अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों को गर्मियों की छुट्टियां मिल गई थी, इसलिए हमने सोचा कि चंद दिन गाँव में जाकर अम्मी अबू के साथ गुज़रते हैं। काफ़ी दिनों से इस सफ़र का इंतज़ार था, तो आखिरकार आज रवानगी का दिन आ ही गया। हमने अपना सारा सामान पैक कर लिया, बच्चों का सामान भी चेक किया और फिर अल्लाह का नाम लेकर अपने सफ़र का आगाज़ किया। दुआ है कि अल्लाह ताला हर मुसाफिर का सफ़र आसान और खैरियत वाला बनाए, आमीन। रास्ते में मौसम बहुत खुशगवार था। दोनों तरफ सरसब्ज़ खेत, ठंडी हवा और ख़ूबसूरत नज़ारे सफ़र को और भी यादगार बना रहे थे। बच्चे भी बहुत खुश थे क्योंकि वो काफ़ी दिन बाद नानी के घर जा रहे थे। रास्ते में जहाँ जहाँ खूबसूरत मंजर मिले मैंने आप सब के लिए भी रिकॉर्ड किया ताकि आप भी हमारे साथ इस खूबसूरत सफ़र का लुत्फ़ उठा सकें। काफ़ी देर के सफ़र के बाद आखिरकार हम अम्मी के घर पहुँच गए। अम्मी ने हमेशा की तरह हमारे लिए बड़ी मोहब्बत से खाना तैयार किया हुआ था। मज़ेदार सेवइयाँ, चावल, रोटी और सालन हमारा इंतज़ार कर रहे थे। सफ़र की थकन के बाद अम्मी के हाथ का खाना वाकई अलग ही मज़ा देता है। वाकई इनका ज़ायका लाजवाब था। खाना खाने के बाद अम्मी ने कहा कि आमों की क्रेट खोल लो क्योंकि अगले दिन हम सब ने खेतों में जाना था और बच्चे भी सुबह से यहीं ज़िद कर रहे थे। मैंने क्रेट खोल ली, कुछ आम धोकर फ्रिज में रख दिए ताकि अच्छी तरह ठंडे हो जाएं और बाकी अगले दिन साथ ले जाने के लिए रख दिए। फिर हम सब ने थोड़ा आराम किया, अगले दिन की प्लानिंग की और जल्दी सो गए ताकि सुबह जल्दी उठकर खेतों की तरफ निकल सकें। अगली सुबह नाश्ते के बाद बच्चों ने जल्दी जल्दी नहाया, तैयार हुए और फिर बार बार यही कहने लगे चलें ना, अब चलते हैं। इनकी खुशी देखकर हमारी भी खुशी दुगनी हो गई। हमने मिठाई, आम और खाने पीने का कुछ सामान गाड़ी में रख कर खेतों की तरफ रवाना हो गए। रास्ते में बच्चों ने मेरे हाथ में मिठाई देखी तो फ़ौरन ज़िद करना शुरू कर दी कि अभी खोल दें। फिर मैंने वही मिठाई खोल कर सबको दे दी और जो बच गई वो वापस रख दी। चंद ही मिनट के सफ़र के बाद हम अपने खेतों में पहुंच गए। आइए अब आप भी मेरे साथ गाँव की इस खूबसूरत सैर का लुत्फ़ उठाइए। मैंने कोशिश की है कि हर खूबसूरत लम्हा आपके लिए रिकॉर्ड करूं ताकि आप भी महसूस करें जैसे मेरे साथ ही गाँव घूम रहे हों। वहां पहुंचते ही बोर का ठंडा पानी चल रहा था। बच्चे तो खुशी से फ़ौरन कपड़े बदल कर पानी में उतर गए और खूब इंजॉय करने लगे। मैंने भी अपने पाँव ठंडे पानी में रखे। यकीन करें इतना ठंडा और साफ़ पानी था कि सारी थकन ही उतर गई। गर्मी के मौसम में ऐसा ठंडा पानी और ठंडी हवा इंसान को एक अलग ही सुकून देती है। हर तरफ सरसब्ज़ खेत, खुली फ़िज़ा और ठंडी हवाएं चल रही थी। शहर की मसरूफ़ ज़िंदगी से दूर कुदरत के दरमियान बैठकर वाकई दिल को बहुत सुकून मिल रहा था। थोड़ी देर बाद मेरी नज़र बत्तखों पर पड़ी। मुझे बत्तखें बहुत पसंद हैं क्योंकि ये बहुत खूबसूरत लगती हैं, लेकिन सच बताऊं तो मुझे इनसे थोड़ा सा डर भी लगता है, ख़ास तौर पर जब ये ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें निकालती हैं या किसी की तरफ चलना शुरू कर देती हैं। मेरे अब्बू एक दिलचस्प वाक़या सुनाते हैं कि एक बार हमारे गाँव में एक लड़के के पीछे बत्तखें दौड़ पड़ी थी और वो डर के मारे भागते भागते नाले में जा गिरा। शायद इस वजह से मुझे भी हमेशा डर रहता है कि कहीं मेरे साथ भी ऐसा ना हो जाए। इसलिए मैंने अपने भाई से कहा आप भी मेरे साथ चलें, मैं अकेले इनके पास नहीं जा रही। अल्हम्दुलिल्लाह बत्तखों ने मेरी तरफ कोई तवज्जो नहीं दी। मैं आराम से इनके करीब जाकर वीडियो बनाती रही। फिर वो खुद ही पानी की तरफ चली गई और आराम से तैरने लगी। माशाअल्लाह उन्हें देखकर बहुत अच्छा लग रहा था। इसके बाद मेरी नज़र कबूतरों पर पड़ी। पहले मुझे कबूतरों और मुर्गियों को हाथ लगाने से काफ़ी डर लगता था, लेकिन वहाँ एक बच्चा कबूतरों को पकड़ पकड़ कर उड़ा रहा था। ये मंजर देखकर मुझे फ़िल्मों वाले सीन याद आ गए, तो मेरा भी दिल किया कि एक बार मैं भी ऐसा करूं। मैंने बच्चों को भी कबूतर पकड़वाए। वो बड़े शौक़ से कबूतरों को हाथ में लेते, फिर उन्हें आसमान की तरफ उड़ा देते और वो वापस अपने ठिकाने पर आ बैठते। बच्चों की खुशी देखकर मुझे भी बहुत मज़ा आया और आखिर में मैंने भी हिम्मत करके एक दो बार कबूतर उड़ाए। इतनी देर में सबको भूख भी लग गई थी, लेकिन बच्चों का तो पानी से निकलने का दिल ही नहीं कर रहा था। हमने वहीं बैठकर कुछ खाया पिया, मगर सच बताऊं मैं खाने की वीडियो बनाना ही भूल गई क्योंकि इस वक्त मेरा दिल मोबाइल से ज़्यादा इन खूबसूरत लम्हों को जीने में लग रहा था। कभी कभार याद आता तो 2-4 क्लिप्स रिकॉर्ड कर लेती थी ताकि आप सबके लिए ज़्यादा से ज़्यादा खूबसूरत मनाजिर महफूज कर सकूं। आगे चलकर मेरी नज़र बहुत सी मुर्गियाँ और नन्हे नन्हे चूज़ों पर पड़ी। कोई सुकून से दाना चुग रही थी, कोई अपने नन्हे बच्चों को साथ लिए इधर उधर घूम रही थी। कुछ चूज़े अपनी माँ के पीछे दौड़ रहे थे, कुछ मुर्गियाँ पानी पी रही थी
اور کچھ آرام سے درختوں کے سائے میں بیٹھی ہوئی تھی۔ ان کے ایک ایک حرکت دیکھ کر بہت اچھا لگ رہا تھا۔ دیہات کی یہ سادہ پرسکون قدرتی زندگی واقعی دل کو سکون دیتی ہے، اس لیے ان کی بھی چند خوبصورت جھلکیاں آپ سب کے لیے ریکارڈ کر لی۔ کھانا کھانے کے بعد ہم نے ٹھنڈا ٹھنڈا آم کھایا اور پھر میں نے سوچا کیوں نہ کھیتوں میں لگی تازہ سبزیوں کی بھی ویڈیو بنائی جائے۔ میں سب سے پہلے بھنڈی کے کھیت کی طرف گئی۔ ماشاءاللہ جہاں تک نظر جا رہی تھی تازہ تازہ بھنڈیاں لگی ہوئی تھی، کچھ چھوٹی تھی کچھ بڑی ہو چکی تھی اور پودوں پر خوبصورت پھول بھی آئے ہوئے تھے۔ اتنی تازہ سبزیاں دیکھ کر دل بہت خوش ہو گیا۔ میں چلتے چلتے ہر پودے کو ہاتھ لگا کر دیکھ رہی تھی اور ساتھ ساتھ آپ سب کے لیے ویڈیوز بھی ریکارڈ کر رہی تھی۔ میرا دل تو تھا کہ آگے قدوں اور توری کے کھیتوں تک بھی جاؤں، لیکن کافی دیر چلنے کی وجہ سے میرے پاؤں تھک چکے تھے، اس لیے آگے جانے کی ہمت نہ ہوئی۔ مجھے یہ بھی نہیں معلوم تھا کہ بھنڈی کے پودوں کو بار بار ہاتھ لگانے سے ہاتھوں میں خارش بھی ہو سکتی ہے۔ جب واپس آئی تو میرے ہاتھوں میں کافی خارش ہونے لگی۔ میں نے تو گھبرا گئی کہ شاید کسی کیڑے نے کاٹ لیا ہو، لیکن پھر میرے بابا نے مجھے بتایا کہ اس لیے کھیتوں میں کام کرنے والا بھائی دستانے پہن کر بھنڈیاں توڑتا ہے تاکہ ہاتھوں میں خارش نہ ہو۔ مجھے تو پہلے اس بات کا بالکل بھی اندازہ نہیں تھا، لیکن اس دن مجھے ایک نئی بات سیکھنے کو ملی۔ واپسی سے پہلے میرے بھائی نے کھیت میں کام کرنے والے بھائی سے کہا کہ ہمارے لیے تازہ بھنڈیاں، توری اور کدو بھی توڑ دیں۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ بالکل تازہ اور سبزیاں توڑ کر لے آیا۔ اس موسم میں بھنڈی، توری اور کدو خوب لگے ہوئے تھے، اس لیے سبزیاں ایک دم تازہ اور خوبصورت تھیں۔ دیہات کی تازہ سبزیاں کا ذائقہ واقعی الگ ہی ہوتا ہے۔ آخر کار واپسی کا وقت ہو گیا۔ ہم تازہ سبزیاں، خوبصورت یادیں اور بہت ساری خوشیاں ساتھ لے کر واپس گھر آ گئے۔ گھر پہنچتے ہی ہم نے دسترخوان لگا لیا اور سب مل کر کھانا کھانے بیٹھ گئے، اور کھانے میں روٹی، سالن اور پلاؤ تھا، اور پورا دن گھومنے پھرنے کے بعد سب نے بڑے شوق سے کھانا کھایا۔ یہ پورا دن ہمارے فیملی کے لیے بہت یادگار رہے گا، اور امید ہے آپ کو بھی ہمارے ساتھ گاؤں کا یہ خوبصورت سفر بہت پسند آیا ہوگا۔ اس کے بعد اگلے دن کے کچھ کلپس ہیں۔ صبح صبح میری نظر ایک بہت خوبصورت ہنر پر پڑی۔ ہمارے ہاں اسے ریلی یا گدڑی بھی کہتے ہیں۔ یہ ایک طرح کی ہاتھ سے تیار کی جانے والی کمفرٹر ہوتی ہیں، جو مختلف رنگوں کے کپڑوں کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں کو جوڑ کر بنائی جاتی ہیں۔ دیہات میں آج بھی بہت سی خواتین یہ خوبصورت کام اپنے ہاتھوں سے کرتی ہیں، جو چھوٹے چھوٹے کپڑوں کے ٹکڑوں کو بڑی محنت اور صفائی سے جوڑ کر خوبصورت ڈیزائن تیار کیے جاتے ہیں۔ میں کافی دیر تک ان کا کام دیکھتی رہی اور دل ہی دل میں سوچتی رہی کہ کاش میں بھی یہ ہنر سیکھ لوں، کیونکہ میرا ہمیشہ سے شوق رہا ہے کہ جہاں بھی کوئی اچھی چیز سیکھنے کو ملے ضرور سیکھوں۔ اسی دوران میری ملاقات ایک خاتون سے ہوئی جو اصل میں امی کے گھر چارپائی پر نئی پٹی بننے آئی تھی۔ میں نے ان سے پوچھا، آپ صرف یہی کام کرتی ہیں؟ وہ مسکرا کر بولی، نہیں بیٹی، یہ تو میرے بہت سے کاموں میں سے صرف ایک کام ہے۔ میں تو اصل میں تمہاری امی کے گھر چارپائی پر نئی پٹی ڈالنے آئی ہوئی ہوں، لیکن ساتھ ساتھ یہ ریلی بھی تیار کر رہی ہوں تاکہ ایک ہی وقت میں دونوں کام مکمل ہو جائیں۔ یہ سن کر میری دلچسپی اور بھی بڑھ گئی۔ پھر میں نے ان سے کہا، مجھے بھی ذرا سکھائیں، میں بھی کوشش کرتی ہوں۔ میں نے چارپائی بننے میں ان کی تھوڑی سی مدد شروع کر دی، لیکن سچ بتاؤں چند ہی منٹ بعد میری انگلیاں اور ہاتھ تھک گئے، جبکہ وہ بغیر رکے مسلسل اپنا کام کیے جا رہی تھی۔ میں ہنس کر ان سے کہا، میں تو اتنی جلدی تھک گئی، آپ کیسے مسلسل کام کر لیتی ہیں؟ وہ مسکرا کر بولے، بیٹی، مجھے تو برسوں سے اس کام کی عادت ہے۔ ان کی عمر کافی زیادہ تھی، لیکن ماشاءاللہ ان کی محنت، ہمت اور لگن دیکھ کر میں واقعی حیران رہ گئی۔ پھر میں نے ان سے پوچھا، اچھا اس کے علاوہ آپ اور کون کون سے کام کرتی ہیں؟ وہ مسکرا کر بولے، میں چارپائیاں بنتی ہوں، صوفوں کے گدیوں کا کپڑا تبدیل کرتی ہوں، ریلیاں بناتی ہوں، تکیے سیتی ہوں، بیڈ شیٹس تیار کرتی ہوں، اور سلائی کڑھائی کے بھی بہت سے کام کرتی ہوں۔ یہ سن کر میں واقعی حیران رہ گئی۔ میں دل ہی دل میں سوچ رہی تھی کہ میں تو سمجھ رہی تھی یہ صرف چارپائیاں بننے کا کام کرتی ہوں گی، لیکن ماشاءاللہ ان کے پاس تو ایک نہیں بلکہ کئی ہنر تھے۔ پھر انہوں نے مجھے ایک اور دلچسپ کام بھی دکھایا۔ انہوں نے بتایا کہ چارپائی کے لیے جو نیوار یعنی وان تیار کی جاتی ہے، وہ بھی وہ اپنے ہاتھوں سے بناتی ہیں۔ کپڑے کے لمبے لمبے ٹکڑوں کو باریک پٹیوں میں کاٹا جاتا ہے، پھر ان پٹیوں کو چوٹی کی طرح بن کر ایک مضبوط نیوار تیار کی جاتی ہے، جیسے بعد میں چارپائی پر بنا جاتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اگر یہ نیوار اچھی طرح تیار کی جائے تو کئی سالوں تک خراب نہیں ہوتی اور بہت مضبوط رہتی ہے۔
मैं बड़ी दिलचस्पी से ये सब देखती रही, क्योंकि मैंने पहली बार इतने करीब से ये पूरा तरीका देखा था। इसी दिन मुझे एक बात ज़रूर सीखने को मिली कि अल्लाह ताला हर इंसान को कोई ना कोई हुनर ज़रूर देता है, और अगर इंसान अपने हुनर को मेहनत और लगन के साथ इस्तेमाल करे तो वही हुनर इसके लिए बाइज़्ज़त रोज़ी का ज़रिया भी बन जाता है। वाकई हर इंसान से कुछ ना कुछ सीखा जा सकता है, बस शौक़ होना चाहिए। चारपाई बुनते बुनते तकरीबन 1 से 1.5 घंटे में उन्होंने पूरी चारपाई तैयार कर ली। माशाअल्लाह, इतनी सफाई, मजबूती और ख़ूबसूरती से बुनी हुई चारपाई देखकर मैं वाकई बहुत मुतासिर हुई। तब मुझे अंदाज़ा हुआ कि ऐसा हुनर सीखने में बरसों की मेहनत और तजुर्बा लगता है। इसी दिन सुबह से ही मौसम ने एक खूबसूरत रुख इख्तियार कर लिया था। आसमान पर बादल छाए हुए थे, ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी और हल्की हल्की बारिश ने मौसम को मज़ीद खुशगवार बना दिया था। गर्मी के दिनों में ऐसा हसीन मौसम वाकई अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत महसूस होता है। हम सब भी इस खूबसूरत मौसम से खूब लुत्फ़ उठा रहे थे। ठंडी हवा, बारिश की फुहार और देहात का पुरसुकून माहौल दिल को एक अलग ही सुकून दे रहा था। शाम होते हुए हमारे घर मेहमान भी आ गए और हमने सब के साथ बहुत अच्छा वक्त गुजारा। इस मौके पर हमने मेहमानों के लिए सोबत तैयार करवाई। हमारे गाँव में जब कोई ख़ास मेहमान आए तो मोहब्बत और खलूस के साथ सोबत बनाई जाती है, जो यहाँ की एक खूबसूरत रवायत भी है। फिर हम सब मिलकर दस्तरख़्वान पर बैठे, खाना खाया, खूब बातें की और बहुत अच्छा वक्त गुजारा। उम्मीद है आपको हमारे गाँव की ये खूबसूरत सैर और आज का व्लॉग पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे लाइक करें, अपने प्यारों के साथ शेयर करें और अब हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।